बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शहादत। कुरैश ने जब देखा कि अल्लाह के रसूल लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने से नहीं रुक रहे हैं तो फिर उन्होंने गरीब मुसलमानों पर अपना गुस्सा उतारना शुरू कर दिया। जब ठीक दोपहर हो जाती तो ये काफिर गरीब मुसलमानों को पकड़ते और तेज़ धूप में रेतीले ज़मीन पर उनको लेटा देते और उनको सीने पर कोई भारी पत्थर रख देते ताकि वे करवट ना ले सकें। उनके जिस्मों पर गरम गरम बालू डाल देते, लोहे की सरिया आग में गर्म करके उनके जिस्मों पर चिपका देते और कभी उनको पानी में डुबोकर बहुत देर तक उनकी सांस रोक देते। मुसलमान इन सारी तकलीफों को बर्दाश्त करते लेकिन अल्लाह के रसूल को ना छोड़ते। काफिर लोग अल्लाह के रसूल को बहुत ज़्यादा परेशान करते थे। एक साहिब रिवायत करते हैं कि मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल काबे में लोगों को इस्लाम की तरफ दावत दे रहे हैं और कोई उनके ऊपर मिट्टी फेंक रहा है और कोई उन पर थूक रहा है और कोई उनके ऊपर कूड़ा फेंक रहा है, कोई उन्हें पीछे से धक्का दे रहा है। और अल्लाह के रसूल की ये हालत देखकर सारे काफिर जोर जोर से खड़े हंस रहे थे। अल्लाह के रसूल पूरा दिन लोगों को इस्लाम की दावत देते लेकिन कोई मानने के लिए तैयार नहीं होता। एक रोज अल्लाह के रसूल सफा पहाड़ पर बैठे हुए थे कि अचानक वहां अबू जहल आ गया। काफिरों में अल्लाह के रसूल का सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल ही था। उसने अल्लाह के रसूल को गालियां देनी शुरू कर दी और अल्लाह के रसूल खामोश बैठे रहे, उसको कोई जवाब न दिया। जब अबू जहल ने देखा कि मोहम्मद मुझे कोई जवाब नहीं दे रहे हैं तो उसने एक पत्थर उठाया और अल्लाह के रसूल के सर पर मार दिया, जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल के सर से खून बहने लगा। अल्लाह के रसूल खामोशी से उठे और काबे की तरफ चल दिए। आबे जमजम से जाकर अपने जख्म धोए और फिर अल्लाह के सामने सजदे में गिर गए और रोने लगे। हुजूर के चचा हजरत हमजा अभी इस्लाम नहीं लाए थे, वे उस दिन शिकार करने गए हुए थे। हजरत हमजा जब भी शिकार करके शाम को वापस आते तो बड़े अकड़ के चलते थे। उस दिन भी जब वो मक्का के अंदर दाखिल हो रहे थे तो दो गुलाम लड़कियों ने उनसे कहा कि ए हमजा, अगर आज तुम अपने भतीजे मोहम्मद की हालत देख लेते कि अबू जहल ने उनको कैसे मारा था तो शायद तुम्हें ऐसी अकड़ के न चलते। हजरत हमजा ने उन लड़कियों की सारी बात पूछी तो उन्होंने सब कुछ बता दिया कि आज अबू जहल ने तुम्हारे भतीजे को बहुत गालियां दी हैं और फिर एक पत्थर उठाकर उनके सर पर मारा कि जिसकी वजह से उनके सर से खून बहने लगा। ये सुनना था कि हजरत हमजा को बहुत तेज गुस्सा आया। तीर कमान हाथ में लिए सीधे हरम में पहुंचे। अबू जहल अपने साथियों के साथ हरम में एक टोली बनाए हुए बैठा हुआ था। हजरत हमजा ने जाते ही उसके सर पर बहुत तेज कमान मारी। अबू जहल का सर फट गया। हजरत हमजा ने कहा कि ए जाहिल, क्या तुम ये समझते हो कि मेरा भतीजा लावारिस है, जिसका मन करे उसे गालियां दे और मारे? ऐसा हरगिज नहीं होगा। अगर दोबारा तूने मेरे भतीजे की तरफ नज़र भी उठाई तो तेरा बहुत बुरा हाल होगा। उसके बाद हजरत हमजा अपने भतीजे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने लगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त काबे के पास सजदे में पड़े हुए थे और बहुत रो रहे थे। हजरत हमजा उनके पास पहुंचे और कहा, ऐ मेरे भतीजे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर न उठाया। हजरत हमजा ने दोबारा कहा, ऐ मेरे भतीजे, अल्लाह के रसूल ने फिर भी सर न उठाया। हजरत हमजा ने तीसरी बार कहा, ऐ मेरे भतीजे, अल्लाह के रसूल ने सर न उठाया। आंखों में आंसू भरे हुए थे। हजरत हमजा ने सर पर हाथ रखते हुए कहा कि ऐ मेरे भतीजे, परेशान न हो, मैंने तुम्हारे दुश्मन अबू जहल से बदला ले लिया है कि जैसे उसने तुम्हें मारा था मैंने भी उसका सर फाड़ दिया है। अब तो खुश हो जाओ। हुजूर ने बड़ी बेनियाजी से फरमाया कि ऐ मेरे चचा, मुझे इस बात से कोई खुशी नहीं हुई। हजरत हमजा ने पूछा कि भतीजे, फिर तुम्हें किस बात से खुशी होगी? इस पर हुजूर ने फरमाया कि चचा जान, अगर आप इस्लाम कबूल कर लें तो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी होगी।
حضرت حمزہ نے کہا بھتیجے پھر دیر نہ کر مجھے ابھی کلمہ پڑھا دو، میں آج ہی مسلمان ہوتا ہوں۔ یہ سن کر حضور کا چہرہ خوشی سے جگمگا اٹھا۔ حضرت حمزہ کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بہت طاقت ملی۔ اب کوئی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان نہیں کر پاتا تھا۔ ہر ایک حضرت حمزہ سے ڈرتا تھا، کیونکہ حضرت حمزہ ان بہادر لوگوں میں سے تھے کہ جنگ میں ان سے کوئی بھی جیت نہیں پاتا تھا۔ اللہ کے رسول اپنے چچا حضرت حمزہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ وفات ہجرت کے بعد جنگ احد کے موقع پر حضرت حمزہ نے بہت بہادری سے جنگ لڑی۔ کوئی بھی ان کے سامنے آنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا۔ وہ اپنے گھوڑے پر سوار تھے، ان کے دونوں ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ انہوں نے اپنا گھوڑا کافروں کے لشکر میں گھسا دیا اور تلواروں سے کافروں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے۔ لیکن اسی وقت ایک غلام جس کا نام بحثی تھا، اس نے یہ تیر میں زہر لگا کر دور سے ہی حضرت حمزہ پر وار کر دیا۔ تیر جا کر سیدھے حضرت حمزہ کے پیٹ میں لگا اور زہر کے اثر کی وجہ سے حضرت حمزہ اسی جگہ گر پڑے۔ انہیں خون کی الٹی ہونے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی شہادت ہو گئی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو ہار کا سامنا کرنا پڑا تھا، اس لیے ہندہ نام کی ایک کافر عورت کو اپنی دشمنی نکالنے کا موقع مل گیا اور اس نے حضرت حمزہ کی لاش کو تلوار سے کاٹ ڈالا اور ان کا کلیجہ نکال کر چبانے لگی۔ ان کی ناک کان کاٹ دیے، ان کی آنکھیں باہر نکال لی اور ان کی لاش کی بہت بری حالت بنا دی۔ جنگ کے بعد اللہ کے رسول نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ میرے چچا حمزہ کہاں ہیں؟ مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ ایک صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ خود ہی چل کر دیکھ لیجیے۔ اللہ نے ان کو شہادت عطا فرما دی۔ یہ سن کر اللہ کے رسول کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور ان صحابی کے ساتھ اللہ کے رسول چل دیے۔ ایک پیڑ کے پاس جا کر ان صحابی نے ایک لاش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے رسول، یہ آپ کے چچا حمزہ کی لاش ہے۔ لاش کی اتنی بری حالت دیکھ کر اللہ کے رسول اتنا زیادہ رونے لگے کہ آپ کی ہچکیاں بن گئیں۔ صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اس دن سے زیادہ کبھی نہیں روئے تھے، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شہدائے احد کی نماز جنازہ پڑھائی تو ہر شہید کی نماز جنازہ کے ساتھ حضرت حمزہ کی نماز بھی پڑھائی۔ اس لحاظ سے حضرت حمزہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ 70 مرتبہ آپ کی جنازہ کی نماز ادا کی گئی۔ اس واقعے کے 7 سال بعد وہی غلام جس نے حضرت حمزہ کو قتل کر دیا تھا، اللہ کے رسول کے پاس آ کر مسلمان ہو گیا۔ ان کا نام بحثی تھا۔ اللہ کے رسول نے بحثی سے پوچھا کہ تو نے میرے شیر جیسے بہادر چچا کو قتل کیسے کیا تھا؟ بحثی نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول، حضرت حمزہ جیسے بہادر آدمی کے سامنے تو کسی کو آنے کی طاقت نہیں تھی۔ ان کی تلوار بجلی کی رفتار سے چلتی تھی، جو بھی ان کے سامنے آتا اس کا مرنا لازمی تھا۔ اس لیے میں نے ایک پتھر کے پیچھے چھپ کر دور ہی سے ایک تیر پر زہر لگا کر ان پر وار کر دیا اور ان کی شہادت ہو گئی۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اور دوستوں تک شیئر ضرور کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی کریں۔ آپ کے کمنٹ سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے، اور ایسے ہی اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل علم کے پھول سبسکرائب کریں۔ آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔